अस्सलाम वालेकुम। आज हम जिस टॉपिक पे बात करें वो है मियाँ बीवी के आपस के तल्लुकात, उनको हम कैसे अच्छा बना सकते हैं। अच्छा, इसमें एक तो जो सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि अगर आपकी नई नई शादी हुई है तब तल्लुकात हम कैसे रखें। तो उसमें दोनों हस्बैंड को भी और वाइफ को भी दोनों को समझने के लिए थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा। वो उसको पहले दिन ही रिएक्शन मत दें कि पहला हफ्ता आप अपनी बीवी से ये उम्मीद करेंगे वो ये काम भी करेगी। ऐसा कुछ नहीं वो कर सकती, ना आप उसके लिए कुछ कर सकते हैं। तो आहिस्ता आहिस्ता आप उसको अपनी जो नेचर होती है उसके मुताबिक उसको बताएं और आहिस्ता आहिस्ता उसको भी पता चल, दोनों को आपस में थोड़ा सा टाइम दें। तो इसीलिए शादी के बाद छुट्टियां लेके वो मियाँ बीवी अब ज़्यादा टाइम 10-12 दिन के लिए हनीमून पे चले गए या कहीं इस तरह के उसमें चले गए, तो उसमें वो अपना टाइम अच्छा स्पेंड करें। तो उससे एक दूसरे की आदत का, रहने सहने का और उठने बैठने का पता चल जाता है, तो बंदा उसके मुताबिक फिर आगे चलता है। और दूसरा ये होता है कि अगर शादीशुदा लाइफ आपकी अच्छी नहीं गुजर रही, उसमें आपको मुश्किल हो रही है, तब उसके लिए आपने क्या करना है। सबसे पहले अगर तो लड़ाई झगड़े ज़्यादा होते हैं तो दोनों बैठ के एक दफ़ा ये फैसला करें कि ये किस इसमें रीज़न कौन सी आती है। बाज़ लोग कहते हैं औरत की ज़ुबान मतलब ज़्यादा है और मर्द कम बोलता है। ऐसी हमारे पास भी बहुत सारे लोग आते हैं कि मेरी बीवी जो बोलती बहुत ज़्यादा है, उसको बहुत सारे लोग तो मुझे कहते हैं बोलने कम बोलने की कोई मेडिसिन है तो वो दें। मैं कहती हूँ ऐसा कुछ नहीं होता, मेडिसिन तो कोई नहीं होती। अब किसी बंदे की बोलने की, ज़्यादा बोलने की आदत होती है, और मेरी ज़्यादा बोलने की आदत है, तो मेरा काम ही ये ऐसा है कि मैं सारा दिन बोलती रहती हूँ। जिस दिन ना मेरा कोई पेशेंट आए तो मेरे हस्बैंड कहते होते हैं आज मतलब पेशेंट कम देख के आई है तो अब सारा वो बर्डन मेरे पे आएगा, तो ज़्यादा बातें मेरे साथ, मुझे बातें ज़्यादा करने की आदत थी। तो वो उसमें मेरा तो काम ऐसा है कि मुझे बात से ही मैंने करनी होती, बोलना ही होता है। तो बाकी ये है कि हस्बैंड को बात करके बताया जाए। अगर कोई ज़्यादा बोलने वाली औरत है और या हस्बैंड ज़्यादा बोलता है, तो सबसे पहले उसको ऐसी बात आप लेके, दूसरे साथी का ये होता है कि वो पॉजिटिवली अच्छी बात बोले, आप उसको बुरी बात बोलने का मौका ना दें। अब इसके लिए क्या करना है कि बुरी बात, अगर फ़र्ज़ करें किसी के गुस्से की आदत है, वो गुस्सा करता है, तो जब वो गुस्सा कर जाए, हस्बैंड गाली गुली निकाल के चुप करके बैठे, तब आप उसको आराम से प्यार से बात बताएं जो हकीकत में जैसी बात है, उसको हैंडल करना सीखें। और 10-12 साल में तो ये नहीं है कि हस्बैंड गुस्से में, आप उससे ज़्यादा गुस्से में होकर बात कर रहे हो। थोड़ा टाइम दें उसको, वो गुस्सा निकाल ले अपना, और गुस्सा निकालने के बाद फिर दोबारा उसको बैठ के बात बता दें। तो जैसा आप चाहती हैं वैसा बताएं कि मैं ये हूँ, ऐसा है, ऐसा, वो सारी डिमांड्स अपनी रख दें। इस शादीशुदा लाइफ में डिमांड्स नहीं होती, ये मेरे मुंह से निकल गया, डिमांड्स ये होती नहीं है एक दूसरे के साथ। हम एक दूसरे के साथ जो होते हैं ना, हम मतलब जो बीवी होती है वो हस्बैंड की ज़रूरत होती है और जो हस्बैंड होता है वो बीवी की होती है। हम एक दूसरे के साथ मोहब्बत से चीज़ें शेयर करते हैं, हम डिमांड्स नहीं कर सकते। ना ये कोई ऐसा रिश्ता होता है कि हम एक दूसरे को कहीं इसने मेरा ये करना तब मैं इसका ये करूँगी, ये मैंने ये किया तो ये करेगा, ऐसा कुछ नहीं होता इस रिश्ते में। हमने जो कुछ भी करना होता है अपनी खुशी के लिए। अल्लाह ने हमें एक रिश्ता दिया है, ये खुद से बनाया हुआ रिश्ता होता है और ये सारे रिश्तों पे हैवी होता है। बंदा कहता है माँ के बाद बीवी का और मतलब अपने पेरेंट्स में औरत के लिए हस्बैंड का, शौहर का जो मुकाम होता है वो बहुत बहुत ज़्यादा होता है। हम उसको ख़त्म नहीं कर सकते, जितना मर्ज़ी आप उसको कहें। और एक और बात कि हमारे दीन में, हमारे मज़हब में मर्द को पहला नंबर है, तो हमें पहले नंबर पे रखना पड़ेगा। बहुत सारी औरतें होती हैं वो समझती हैं कि हम ज़्यादा समझदार हैं, ऐसा कुछ नहीं होता। बहुत सारे वाक़यात में बाज़ औक़ात हम समझदार होते भी हैं। मैंने कई दफ़ा देखा, बहुत मैं समझदारी की बात ज़्यादा अच्छी कर जाती हूँ, लेकिन बहुत सारे टाइम पे मेरे हस्बैंड अच्छी बात कर जाते हैं। मुझे तो ये लगता होता है कि हस्बैंड, उनको अल्लाह ने उन मर्द में ठहराव रखा है, अल्लाह ने मर्द को ऐसी सलाहियत दी है कि वो मतलब कंट्रोल कर लेते हैं औरत को, तो वो उसको दे दें, क्या फ़र्क पड़ता है उसमें। जैसा वो चाहता है वैसा आप कर दें, तो इससे माहौल अच्छा रहेगा। अब औरत अगर मर्द पे हावी होना चाहती है कि मैं उसके मामलात को अपने हाथ में, ये तो हो नहीं सकता, ये फितरत के ख़िलाफ़ अमल है, तो ये होता नहीं। और ये होगा तो तभी लड़ाइयाँ होंगी। लड़ाई ना होने की यही है कि आप उसमें मर्द को जितनी उसकी जगह है वो दे दें। वो अक्लमंद ज़्यादा होता है,
وہ صحت میں ہم سے اچھا ہوتا ہے، اللہ نے اس کو مقام دیا. جب اللہ نے مقام دے دیا تو میں آپ یا کوئی عورت کی کیسے نہیں اس سے ڈینائی کر سکتی، اس سے کیسے منہ پھیر سکتی ہے. تو اس چیز کو ذہن میں رکھیں. اچھا، معاملات میں جب ہم ہمارے پاس جب کوئی پیشنٹ ایز اے پیشنٹ آتا ہے تب ہم اس کو اتنی باتیں نہیں بتا سکتے کہ آپ ایسے کر لیں ایسے کر لیں. لیکن جب میں آپ سے بات کر رہی ہوں تو آپ ایک نارمل پرسن ہو، آپ نے نارمل رہتے ہوئے اپنی لائف کو نارمل کرنا ہے، اور روٹین میں جو آپ کے جھگڑے ہو رہے ہیں آپ نے اس سے بچنا ہے. تو اس کے لیے یہ پیشنٹ کے لیے بات نہیں ہو رہی، یہ معاشرے کو نارمل، اپنے آپ کو نارمل اور اپنے گھر کے ماحول کو نارمل رکھنے کے لیے بات ہو رہی ہے. تو اس کی وجہ سے آپ کو عورت کو ہی سمجھداری کا وہ ثبوت دینا ہوگا. یہ اس میں مرد جو ہوتا ہے وہ فرسٹ پہ اللہ نے رکھا، ہم نے نہیں رکھا نہ ہم اس کو نیچے کر سکتے ہیں. وہ مجھے لگتا ہوتا ہے کہ وہ ہم سے زیادہ سمجھدار بھی ہے، اس کو زیادہ پتہ ہے. مرد کی طبیعت جو ہوتی ہے نا وہ اور طرح کی ہوتی ہے، عورت کی طبیعت جو اور طرح سے. عورت تو ایک دم غصے میں آ گئی تو اس نے سارا کچھ ختم کر دیا. مرد ایسے نہیں کرتا، وہ چپ کر کے خاموشی سے دیکھ بھال کے. کچھ مرد ہوتے ہیں جو وقتی اس میں غصے میں آ کے فیصلے بھی کر لیتے ہیں. کئی طلاقیں وغیرہ بھی ہماری نظر سے گزری ہیں، غصے سے دی ہوئی بعد میں روتے ہیں. لیکن بہت سارے مرد جو ہوتے ہیں نا اللہ نے ان کی پرسنالٹی میں یہ ٹھہراؤ رکھا ہوتا ہے، تو اس کے مطابق چلیں. اچھا، اس میں کوئی حرج بھی نہیں ہے اگر عورت اپنے مرد سے پوچھ لے. تو میں کہتی ہوں عورت کو ہونا ہی ایسا چاہیے کہ وہ مرد کو اپنی مرضی کے مطابق چلا سکے. آپ میں اتنا خوبیاں ہونی چاہیے کہ شادی کے 10 12 15 سال بعد وہ مرد آپ کی مرضی کے خلاف چل ہی نہ سکے. تو اس کے لیے یہ نہیں ہے کہ ایک دن میں یہ ہو جائے گا. اور نہ مرد کی ایسی کوئی محبت ہوتی ہے بیوی کے ساتھ کہ وہ ایک دم سے محبت ہو. لو میرج میں بھی یہ آتا ہے کہ عورت کو کچھ سالوں کے لیے سیکریفائز کرنا پڑتا ہے، اپنی عادتوں کو اچھا دکھانے کے لیے ہمیں سارا کچھ کرنا پڑتا ہے. تو لو میرج میں بھی، ارینج میں تو بہت زیادہ محنت کرنی پڑتی ہے، لو میرج میں بھی کرنی پڑتی ہے. سیم سیم ہی ہوتا ہے. یہ شادی کے بعد مت سمجھیں کہ اس میں یہ کوئی چینج آئے گا، سیم سیم ہی ہوتا ہے. ایک جیسی کنڈیشنز ہوتی، شادی کے بعد سب کچھ ایک جیسا ہی ہو جاتا ہے، ہر ایک کے ساتھ ایک جیسا ہوتا ہے. 2 3 سال مشکل ہوتے ہیں لیکن اللہ جب بچہ دے دیتا ہے اور تب پھر حالات اچھے ہونا شروع ہو جاتے ہیں. ایک دوسرے کی ہم خامیوں کو سمجھ کے درگزر کرنا سیکھیں. کیسے عورت کو زیادہ درگزر کرنا چاہیے. اللہ نے ہمیں درگزر کرنے کی زیادہ صلاحیت دی ہوتی ہے. برداشت ہم زیادہ کر لیتی ہیں مردوں کے مقابلے میں. ہم زیادہ چیزیں جو ہوتی ہیں، باتیں جو ہمیں مطلب ٹینشن یا پریشانی میں ڈالیں یا فرسٹریشن میں، تو وہ ہم زیادہ برداشت کر لیتی ہیں. عورت میں زیادہ اللہ نے وہ رکھی ہوتی ہے، مرد میں اتنی زیادہ نہیں ہوتی. تو اگر ہم اس کو اپنے دین کے مطابق، اسلام کے مطابق اس معاملے کو حل کریں، تھوڑا بہت نالج بچیوں کو دیں جب ان کی شادیاں کریں، وقتاً فوقتاً ان کو کوئی میاں بیوی کے تعلقات پہ اسلامی پوائنٹ آف ویو سے ان کو سمجھائیں، ان کو بتائیں کہ ایسا نہیں بول سکتے ہم، ایسا نہیں کر سکتے ہم، یہاں تک لمٹس ہوتی ہیں اسلام کی. تو مجھے نہیں لگتا کہ وہ اس چیز کو سمجھے نا. تھوڑا سا اپنے اندر برداشت پیدا کریں، اور اگر آپ برداشت کریں گی انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کا اچھا رزلٹ دیں گے. کچھ ٹائم کے بعد ہم اس کی جو ریوارڈ ہوگا ہم اس کو انجوائے کر رہے ہوں گے. اور ایسا بھی نہیں ہوتا کہ آپ کسی مرد کے لیے، اپنے ہسبینڈ کے لیے آپ سارا کچھ مطلب سیکریفائز کر دیں اور وہ آپ کا خیال نہ رکھیں. ہو جاتا ہے پہلے شروع میں 2 3 سال مرد کو اکیلے رہنے کی عادت ہوتی ہے، تو اس عادت میں ہمیں قبول کرنا، تھوڑا سا وہ اپنی مسز کو قبول کرنے میں ٹائم لگاتے ہیں، لیکن ڈے بائی ڈے وہ فرق پڑتا ہے. اور 5 7 10 سال کے بعد اچھا وہ ایک رزلٹ ملتا ہے اگر اچھی انڈرسٹینڈنگ ہو جائے. بعض اوقات لڑائی کے بعد زیادہ شوہر جو ہوتا ہے وہ زیادہ پیار سے بیوی سے ملتا ہے تو اچھا رزلٹ ملتا ہے. اس کے لیے تھوڑا سا ذرا اپنی زبان کو قابو میں رکھیں، اپنی عورتیں، اور اپنے آپ کو زیادہ مطلب اوپر نہ سمجھیں. جتنا مرضی کر لیں، مرض سے تو ایک درجہ نیچے ہی ہے، یہ تو اللہ نے طے کر دیا، ہم تھوڑی اس میں کچھ کر سکتے ہیں. اور آج کے لیے اتنا ہی. خوش رہیں، دوسروں کو خوش رکھیں، اپنے ارد گرد والے لوگوں کو خوش رکھیں، آپس میں صلح سے رہیں، اپنے ملازموں کا، اپنے ساتھ بہن بھائیوں کا خیال رکھیں، ان کی مجبوریوں کو سمجھیں. اللہ حافظ.